अस्सलाम वालेकुम। मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू दास्तान में खुश आमदीद। वही मेरी महक, हमारी शादी को सिर्फ 4 महीने रह गए हैं, लेकिन तुम बिल्कुल भी अपनी केयर नहीं करती। मोटी होती जा रही हो। कितनी बार कहा है स्मार्ट हो जाओ। शान अपनी होने वाली बीवी महक के सामने बैठा मोहब्बत जता रहा था। महक मुस्कुराते हुए बोली, शान बस मेरे खाने को नज़र लगा दो, तुम देखो पहले कितनी स्मार्ट हो गई हूँ। वाह वाह, ये स्मार्ट हुई हो, मोटू भैंस बन गई हो। महक नाराज़गी का इजहार करते हुए बोली, अच्छा जाओ फिर कोई स्मार्ट ढूंढ लो अपने लिए, मैं नहीं करती तुमसे शादी। शान महक की आंखों में देखने लगा। महक, ये अल्फाज दोबारा कभी अपनी ज़ुबान से ना निकालना। पागल, किसी दिन तुम मजाक में मुझे खुद से जुदा करोगी और मेरा जिस्म बेजान हो जाएगा। महक का हाथ थामा। मेरी जान, मोहब्बत करने वाले तो ख्वाब में बिछड़ जाए तो सारी रात सो नहीं पाते। तुमसे तो मेरी दुनिया है। मोटी हो, जैसी भी हो, मुझे कबूल हो। महक मुस्कुराने लगी। ओए पागल, मैं तो मजाक कर रही थी। कैसे फट से इमोशनल हो जाते हो। अच्छा इधर करो अपना मुंह, माथे पे बोसा कर लूँ। शान ने चुटकी काटी। जा, मैं नहीं देता बोसा, और ना कर शादी मुझसे, मैं जाने लगा हूँ। महक ने हाथ पकड़ लिया। अपने बंदर को ऐसे कैसे जाने दूंगी भला, जाकर दिखाओ। शान हाथ छुड़ाने लगा। खुद को बड़ी पहलवान ना समझे। अच्छा, मैं हाथ छुड़वा सकता हूँ तुमसे। महक हंसने लगी। छुड़वा सकते हो तो छुड़वा लो। शान रुक गया। नहीं छुड़वा सकता इस हाथ से मैं अपना हाथ। महक के हाथ पे बुसा किया। बस जी चाहता है मेरा हाथ हमेशा तुम्हारे हाथ में रहे और मेरा आखिरी वक़्त हो। मेरी रूह। महक ने होंठ पे हाथ रख दिया। शान, कुछ बोलते हो, पागल हो। महक, मेरी जान, बस ये मोहब्बत कभी कम ना होने देना, वरना तेरा ये रंजा मर जाएगा। महक ने बालों में हाथ फेरा। जाओ अब शान, शाम होने वाली है। खाला को पता चला तो कहेंगी मैंने रोक कर रखा था तुमको। हम दोनों खालाजाद थे। जाओ अब, वैसे भी बाबा आने वाले हैं। शान पास आया। भला से कैसे जाऊं, माथे पे बोसा तो करो। महक ने धक्का दिया। चले जाओ मेरे पागल। शान ना चाहते हुए चला गया। वो शादी के ख्वाब, मोहब्बत का मिलना, दोनों का एक होना, सजदों में मांगी मोहब्बत। इस मोहब्बत को मंजिल मिलने वाली थी। ज़िंदगी खुशियों को बहुत करीब से महसूस कर रही थी। शादी का दिन भी आ गया। दोनों आमने सामने बैठे हुए थे। शान दुल्हा बना हुआ सामने बैठा था। महक की तरफ देखने लगा। दुल्हन बनी कितनी खूबसूरत, कोई परी लग रही थी। दोनों ने एक दूसरे को कबूल किया। हम सफ़र बन गए। पहली रात महक सामने बैठी थी। शान ने आवाज़ दी, ओ मैडम, घूंघट उठा लो और आ जाओ, वज़ू करो, नफल अदा कर लें। महक जड़ से बोली, यार थक गई हूँ कसम से, और भूख भी बहुत लगी हुई है। शान ने हाथ पकड़ा। उठो, पहले नफल पढ़ लें, फिर खाना खाते हैं। मोहब्बत का इससे खूबसूरत मंजर और क्या हो सकता है भला। जिससे मोहब्बत की जाए, जिसको चाहा जाए, जिसको ख्वाब दिखाए जाए, जिससे मोहब्बतों के वादे किए जाए, इसका हाथ थाम कर पकीता रिश्ते में बंद कर यूँ पहली रात मुसल्ले पे बैठे हुए अल्लाह के सामने सजदे में गिर कर शुक्र अदा किया जाए। मोहब्बतों का असल हक तो यही होता है ना, मजबूरियों को तमाशा करके छोड़ जाना। नफल अदा की है। महक शान की तरफ देखकर बोली, शान, जानते हो मुझे अब खुदा से कुछ भी नहीं चाहिए। अल्लाह ने मुझे आपको दे दिया, बस मेरी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई। शान प्यार से बोला, अच्छा मेरी मानो हम दोनों खाना खा लेते हैं। मैं खाना लेकर आता हूँ, देखता हूँ क्या पड़ा है किचन में। मैरिज हॉल में सब रस्म अदा की गई थी, सो घर में कुछ ना बना खाने में। शान किचन में गया, कुछ ना खाने को मिला। शान, क्या करूं, भूख तो मुझे भी लगी है। लेकिन महक ने, हो सकता है सुबह का कुछ नहीं खाया हो। फ्रिज में अंडे पड़े हुए थे। जल्दी से आमलेट बनाया और फिर खुद आटा गूंदा और टेढ़ी मेढ़ी रोटी बनाई। 1 घंटा गुजर गया। महक इंतज़ार करते करते थक गई। कहाँ चला गया मेरा पागल। लहंगा संभालते हुए किचन में आई, देखा सामने जनाब शान मियाँ रोटी बना रहे थे। महक हंसने लगी। हाय मेरे अल्लाह, शान क्या कर रहे हो। सारे चेहरे पे आटा लगा हुआ था। कितना प्यारा लग रहा था शान। 1 घंटा हो गया है। शान नाश्ता से बोला, कुछ था ही नहीं खाने में तो मैं आमलेट बनाया, फिर रोटी बनाने लगा, लेकिन रोटी सीधी नहीं बन रही। ना महक पास आई। मैं सदके जावा मेरा पागल सा शोहर, मैं बनाती हूँ, इधर आओ।
شان پیار سے بولا نہیں نا میری جان، بس بن گئی ہے، یہی کھا لیتے ہیں۔ آملیٹ میں نمک زیادہ ہو گیا تھا، کھانا جیسا بھی تھا، اس میں ہم سفر کی محبت شامل تھی۔ کھانا کھایا، لیٹ گئی، اتنی تھکن قسم سے شان جسم میں جیسے جان ہی نہیں ہے۔ شان کی گود میں سر رکھا، محبت بھری باتیں کرنے لگی۔ وہ پہلی بار جب محبت کا احساس ہوا تھا، وہ پہلی بار ہاتھ کا تھامنا، وہ پہلی بار دل کا دھڑکنا، اظہار محبت پہ شرمانا، خواب دیکھنا، ایک دوسرے سے وعدے کرنا، اور آج وہ ہم سفر بن گئے تھے۔ شان نے مہک کا ہاتھ تھاما، میری جان پہلی رات کا گفٹ یہ ہے کہ ہم 10 دن بعد عمرہ کرنے چلیں گے۔ مہک سینے سے لگ گئی، میری جان اس سے خوبصورت گفٹ میرے لیے کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ محبت بھری رات گزر گئی۔ 2 دن بعد شان کی اماں کہنے لگی، بیٹی مہک آج تم پہلی بار کچن میں جاؤ گی، مہمان آ رہے ہیں، تم آج سب کے لیے کچھ میٹھا بناؤ اور ساتھ بریانی بنا لو۔ مہک کھانا بنانے میں اتنی ایکسپرٹ نہیں تھی، وہ پریشان ہو گئی، پہلی بار اتنے لوگوں کے لیے کھانا بنانا کیسے بناؤں گی۔ شان سو رہا تھا، شان کو آواز دی، اوے میرے مزاجی خدا اٹھ جاؤ، میں اتنی پریشان ہوں اور آپ سو رہے ہو۔ موسم بہت خوشگوار ہو رہا تھا۔ شان نے کروٹ بدلی، کیا شور مچا رہی ہو یار، سونے دو۔ مہک پاس بیٹھی، امی کہہ رہی ہیں 20 لوگوں کے لیے کھانا بنانا ہے، مجھ سے کیسے بنے گا۔ شان شرارت کرتے ہوئے بولا، ہاں تو بناؤ نا، تمہارا فرض ہے، یہ جاؤ ہم آرام فرما رہے ہیں، ہم کو نہ تنگ کیا جائے۔ مہک نے شان کا ہاتھ پکڑا، جا اپنا اٹھ جائیں، مجھے ناشتہ ہے، کھانا بنانے میں مدد کریں۔ شان کھل ملتے ہوئے اٹھا، بس باتیں سن لو، کھانا بھی نہیں بنانا تھا۔ کچن میں ساتھ گیا، پاس کھڑا ہو گیا، جلدی سے مہک کھانا بنانے لگی۔ میرے موٹے بس پاس کھڑے رہو، میں سب کچھ کر لوں گی۔ شان مہک کی طرف دیکھ رہا تھا، کتنی پیاری لگ رہی تھی، تھوڑی سی پریشان، محبت کا احساس میں صرف پاس کھڑا ہوں، کتنے اطمینان سے کھانا بنا رہی ہے۔ یا اللہ، دعا کرتا ہوں میں اپنی مہک کو دنیا کی ہر خوشی دے سکوں۔ ہر 2 گھنٹے میں کھانا تیار ہو گیا۔ آج پہلی بار اتنا کام کیا تھا مہک نے، وہ تھک گئی تھی، جسم میں بہت درد ہونے لگا تھا۔ مہمان آئے، سب کو کھانا دیا، پھر برتن واش کرنے تھے، اب تھکن سے برا حال ہو چکا تھا۔ مہک نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا تھا، 3 بج رہے تھے۔ برتن واش کرنے لگی، مہمان چلے گئے۔ شان نے ہاتھ تھاما، میری انارکلی، آج سارا کام آج ہی کر لو گی کیا، آؤ پہلے کھانا کھا لو۔ مہک پیار سے بولی، شان بس برتن واش کر لوں پھر کھاؤں گی۔ شان ضد کرنے لگا، بالکل بھی نہیں، پہلے کھانا کھاؤ۔ کمرے میں لے گیا، سامنے بیٹھ کر اپنے ہاتھ سے کھانا کھلانے لگا۔ پاگل، اپنا خیال بھی رکھا کرو نا، کھانا کھایا کرو ساتھ مل کر، برتن واش کر لیں گے۔ مہک ہنسنے لگی، شان تمہاری جان کو سکون نہیں ہے کیا؟ شان پیار سے بولا، تم اتنا کام کر سکتی ہو تو میں برتن واش نہیں کروا سکتا کیا؟ میری جان، یہی تو ہم سفر کا فرض ہوتا ہے نا، کہ ایک دوسرے کی سانس میں سانس لینا۔ رات کو بستر پر لیٹی ہوئی تھی، وہ تھک گئی تھی، بہت نیند آئی تھی، جسم میں بہت درد تھا۔ شان مہک کا سر اپنی گود میں رکھ کر دبانے لگا۔ اتنی پرسکون نیند شاید کبھی زندگی میں نہ آئی ہو۔ زندگی یوں ہی محبتوں سے نبھائی جاتی ہے۔ وہ عمرہ پہ گئے، دونوں ایک ساتھ بہت خوش تھے۔ گھر واپس آئے، مہک بہت خوش تھی، اللہ نے اتنا اچھا چاہنے والا ہم سفر دیا ہے، کبھی جھگڑتا نہیں، کبھی گالی نہیں دی، کبھی غصہ بھی نہیں کرتا، ہر خواہش پوری کرتا ہے، لیکن بس کبھی کبھی تھوڑا سا ناراض ہو جاتا ہے۔ شان آفس جانے سے پہلے بول کر گیا تھا، مہک میرے گلابی شرٹ واش کر دینا، لیکن مہک بھول گئی۔ صبح میں جب شرٹ مانگی تو مہک کہنے لگی، یار جان وہ تو میں بھول گئی واش کرنا۔ مہک یاد کیا، کیا رہتا ہے آپ کو، بس کچھ بول دوں نہیں سنتی ہوں، آفس جانے لگا ہوں۔ مہک نے ہاتھ پکڑا، ناشتہ تو کر لیں۔ نہیں کرنا ناشتہ مجھے، خود کر لو۔ شان اتنا کہہ کر چلا گیا۔ مہک اداس ہو گئی، شان سوری نا، کان پکڑ کر سوری کرتی ہوں، یوں ناراض نہ ہونا مجھ سے۔ شان اگنور کرتے ہوئے آفس چلا گیا۔
दिन भर भूखी रही शान की नाराजगी ने जैसे जान ही निकाल ली हो। बुखार भी हो गया। जानते जाने मोहब्बत के रिश्ते तितली की मानद होते हैं, इनको सख्तियाँ बर्दाश्त नहीं होते। शान रात को घर आया, महक बिस्तर पर लेटी हुई थी। शान हैरान था, इस वक्त तो कभी नहीं सोती। पागल चेंज किया, चेहरे को हाथ लगाया, बुखार से जल्दी से सर गोद में रखा। महक मेरी जान क्या हो गया? महक ने आँख खोली, शान आप आ गए। शान ने हाथ में बुसा किया, मेरी जान आपको बुखार कैसे हो गया? बताया क्यों नहीं? महक की आंख से आंसू निकला। शान आप नाराज थे ना मुझसे, नाश्ता भी नहीं करके गए। शान का लहजा कुछ सख्त हुआ। महक कैसी बच्चों वाली बातें करती हो, हद नहीं हो गई क्या? चलो डॉक्टर के पास चलते हैं। शान आप बस मुझसे नाराज ना हुआ करें, मुझे कभी कुछ नहीं होगा, बस मुझे सीने से लगा लें, मैं ठीक हो जाऊंगी। शान मुस्कुराने लगा, कसम से बिल्कुल पागल हो तुम। महक गले में बाहें डालकर शान से लिपट गई। फिर एक दिन अल्लाह ने रहमत अता की, अल्लाह ने इनको बेटी की अता की। दोनों बहुत खुश थे। वक़्त के साथ साथ 2 बेटे और 2 बेटियां अल्लाह ने अता की। शादी को 30 साल गुजर गए। ना कभी झगड़ा हुआ, ना थप्पड़, ना गाली, ना तमाशे लगे। दोनों ने एक दूसरे को लिबास बनाया, एक दूसरे का। महक अब बूढ़ी सी हो चुकी थी, बच्चे जवान हो गए थे। बड़ी बेटी शान के पास बैठी हुई बोली, बाबा सुना है आप अम्मा का बर्थडे इस बार लंदन में सेलिब्रेट करना चाहते हैं। शान ऐनक उतारते हुए, हाँ मेरी बच्ची, बस ख्वाहिश तो यही है। इतने में महक कमरे में आई, क्या प्लान बना रहे हो बा बेटी? बड़ा बेटा जो डॉक्टर बन चुका था मुस्कुराकर बोला, मम्मा जान, बाबा और अभी इस बार लंदन जाने का सोच रहे हैं। महक चौंक कर बोली, शान आपको अब उम्र के इस हिस्से में लंदन जाने की क्यों सूझी? शान मुस्कुराने लगा, महक 30 साल गुजर गए हैं, पता भी नहीं चला। इस बार बर्थडे वहाँ सेलिब्रेट करेंगे। महक जल्दी से बोली, ना बाबा, मैं तो ना जाने वाली, लेकिन बच्चों की जिद और शान की मोहब्बत थी कि वो लंदन में एक होटल में एक कमरे में खिड़की के सामने खड़े वो अपनी पहली रात याद कर रहे थे, जब शान आमलेट और रोटी बना रहा था। वो रात और आज 30 साल बाद लंदन में बूढ़े हो चुके थे। जिंदगी जन्नत सी गुजरी। 30 साल बाद भी महक सीने से लगी हुई शाम के बिना एक सांस तक ना लेना चाहती थी। खुदा छोड़ दें, झूठी छोटी बातों पे जुदा होना छोड़ दें, अना गुरूर एक दूसरे को गाली देना, गुनहगार कहना, सच्चे दिल से एक दूसरे को कबूल कर लें और अपने हमसफ़र के साथ जीना सीख लें। छोटी सी ज़िंदगी है, तलाक़ें और जंगली जानवरों की तरह लड़ना छोड़ दें। शान और महक बनकर देखें, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत लगेगी।